तमाम रूहानी अमराज और मसाइल के हल के लिए पीर महमूद उल हसन तौहीदी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम भाई और बहनों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। रिज़्क़ हलाल अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से मांगना चाहिए, उसके लिए मेहनत, कोशिश और हर तरह का जो भी जायज़ अमल हो वो करना चाहिए। कुछ ऐसे ख़ास अमाल होते हैं कि जो करने से अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त रिज़्क़ हलाल वाफर भी अता फ़रमाते हैं, वसी भी अता फ़रमाते हैं, खैर व बरकत वाला भी अता फ़रमाते हैं। और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उस दुकान के ऊपर, उस कारोबार के ऊपर जो उसके गाहक हैं वो ज़्यादा से ज़्यादा बेचते हैं और हर वक्त रश लगा रहता है। आज मैं आपको एक ऐसा ख़ास अमल बताता हूँ कि हमने जिसको भी ये बताया, जिसने भी इस पे अमल किया, उसकी अगर कोई तिजारत की जगह है, कोई कारोबार की जगह है, कोई दुकान है, कोई उसकी ऐसी जगह है जहाँ से वो रिज़्क़ हलाल कमाता है, उसको कोई आर्डर मिलते हैं, उसका सामान बिकता है, उसकी सेल होती है और उसकी सैलरी में बहुत ज़्यादा इजाफा हो जाता है। इससे बहुत मुजरब अमल है और ये ऐसा अमल है कि जिसको करने वाले की दुकान के ऊपर हर वक्त उसके ख़रीदारों का रश लगा रहता है और बारी नहीं आती, लाइनें लगी रहती हैं। ये वो अमल है, दुकान के ऊपर ख़रीदारों का रश लगवाने वाला और लाइनें लगवाने वाला अमल है। और इतना सामान बिके, इतना काम हो कि उनका सामान पूरा ना हो, उनकी डिमांड पूरी ना हो, उनका माल पूरा ना हो, इतने आर्डर मिलें कि उनसे इतना काम ना हो, कई मुलाजम रखने पड़े। ऐसा मुजरब और ताकतवर अमल मैं आपको बताता हूँ आज, जिसको भी हमने बताया अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने बहुत ज़्यादा रिज़्क़ हलाल अता फरमाया, खैर व बरकत अता फरमाई। और अगर किसी का कोई ऐसा काम है, जैसे वो कोई ठेला लगाता है, कोई रेडी लगाता है, कोई चल फिर के काम करता है, चल फिर के आर्डर लेता है, या उसकी कोई ऐसी कोई सर्विस है, कोई ऑनलाइन है, कोई और है, उसके लिए भी ये अमल बहुत मुजरब है। अमल क्या है? बहुत मुख्तसर, बहुत आसान और हर वक्त पढ़ने वाला भी है और एक मखसूस वक्त में भी पढ़ने वाला है। वो ये है कि अगर आपकी कोई दुकान है, कारोबार की जगह है जहां आप बैठते हैं और ख़रीदार आते हैं और आपकी सेल वगैरह होती है, कोई भी कारोबार की आपकी जगह जो है, वहां जब आपने जाना है तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़कर दायां पाँव अंदर रखना है आपने, बस दायां पाँव अंदर रखना और आपने बावजू जाना है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़कर आपने दायां पाँव अपनी दुकान में, अपने कारोबार की जगह में अंदर रखना है और अंदर दाखिल होकर जाके बैठ जाना है। और सबसे पहले आपने बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम के साथ सूरत कौसर पढ़नी है 7 बार। अव्वल आखिर दुरूद इब्राहिमी एक बार पढ़ना है आपने। 3 बार भी पढ़ सकते हैं बरकत के लिए, 7 बार भी पढ़ सकते हैं, लेकिन एक बार भी काफ़ी है। 7 बार आपने सूरत कौसर बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम के साथ पढ़नी है। अव्वल आखिर दुरूद इब्राहिमी एक बार पढ़ना है और आपने अपने हाथों पे फूंक के इस तरह चेहरे पे फेर लेना है। उसके बाद आप सारा दिन आप अपने काम में लगे रहें और ख़रीदारों में लगे रहें और बैठे रहें, आएँ जाएँ, बावजू रह के आपने खुला सूरत कुरैश को पढ़ना है बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम के साथ। यानी आपने जब दाखिल होना है, बिस्मिल्लाह पढ़ के दायां पाँव अंदर दाखिल करके आपने दाखिल होना है अपने काम की जगह पे बैठ के 7 बार सूरत कौसर पढ़ के अव्वल आखिर दुरूद इब्राहिमी के साथ, और आपने हाथों पे दम करके चेहरे पे फेर लेना। उसके बाद आपने खुला सारा दिन, आप 2 घंटे बैठें, 4 बैठें, दिन में बैठें, नमाज के लिए जाएं, आएँ, वापस आएँ, जब भी आप दुकान में मौजूद हों, बैठे हों, काम में लगे हों, तो आप सूरत कुरैश को बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम के साथ पढ़ते रहें। अगर कस्टमर आया, आपने उससे बात की है, फारिग हुए हैं, या 2 मिनट के लिए, 1 मिनट के लिए आप खामोश हुए हैं, या आप अपने काम में लगे हैं, उसका सामान, उसका आर्डर का जो माल है वो तैयार कर रहे हैं या पैकिंग कर रहे हैं, जितना भी आपको फुर्सत का वक़्त मिले आप उसमें बिस्मिल्लाह के साथ सूरत कुरैश पढ़ते रहें। ये आप करके देखें, 1 हफ्ते के अंदर अंदर, ज़्यादा लंबा काम नहीं, 1 हफ्ते के अंदर आप इसको करके देखें, आपको इसका बेहतरीन किस्म का रिज़ल्ट मिलेगा। और अगर आप इसको कोई 1 माह, 2 माह, 4 माह करेंगे तो आपका वही जो रश मैं बता रहा हूँ वैसे रश लगेगा और लाइनें लगेंगी ख़रीदारों की, और आपसे माल और डिमांड उसकी पूरी नहीं होगी। इतना रश अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अता फरमाएंगे आपको, अगर ये आपको अमल करने की तौफीक मिल गई। बहुत मुबारक और मुजरब और पावर वाला अमल है ये। और ये ऐसे समझे कि आप मकनातीस की तरह ये खींच के ख़रीदारों को ले कर आने वाला अल्लाह का कलाम का अमल है। ये बहुत बाबरकत है।
اس سے اللہ رب العزت کثرت بھی عطا فرماتے ہیں، برکت بھی عطا فرماتے ہیں، خیر بھی عطا فرماتے ہیں، اور ہر قسم کی نظر بد کی، حسد کی، بندش کی رکاوٹ دور فرما دیتے ہیں۔ یہ اتنا مجرب عمل ہے، یعنی ہر رکاوٹ بھی دور ہوتی ہے اور ہر خیر کھچتی چلی آتی ہے، خیر کثیر عطا فرماتے ہیں، جس کا سورۃ کوثر میں ذکر ہے خیر کثیر کا، وہ عطا فرماتے ہیں اللہ رب العزت۔ دنیا کے اندر بھی خیر کثیر عطا فرماتے ہیں، اور ہر وقت خریداروں کا رش لگا رہتا ہے۔ اتنا مجرب اور مبارک عمل ہے یہ، جتنا بھی آپ اس کو پڑھ سکیں۔ اور اگر آپ کوئی اپنا موبائل سروس ہے، کوئی آپ ٹھیلا لگاتے ہیں، کوئی ریڈی لے کے جاتے ہیں، باہر جاتے ہیں، تو جانے سے پہلے یہ عمل کر کے 7 بار اپنے منہ پہ دم کر لیں، اور پھر سارا دن چلتے پھرتے آپ اپنے کام میں آتے جاتے، یا آپ اگر آن لائن کام کرتے ہیں تو کام کرتے ہوئے آپ بسم اللہ الرحمن الرحیم کے ساتھ سورۃ قریش پڑھتے رہیں۔ یہ اسی طرح آپ کو اس کی برکات ملے گی جس طرح میں نے دکانداروں کے لیے بتایا۔ یہ بہت مجرب عمل ہے، اور بعض لوگ پھر بار بار کمنٹ کرتے ہیں یا میسج کر کے پوچھتے ہیں کہ بسم اللہ پڑھنی ہے کہ نہیں، تو میں نے کئی بار یہ ذکر کیا ہے اور یہ گزارش کی ہے کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم ہر سورت کے شروع میں لازم ہوتی ہے، اس کو پڑھنا لازمی ہوتا ہے، اور بار بار اس میں پوچھنے کی ضرورت نہیں ہے۔ اسی طرح بہت سارے لوگ ہیں جو بار بار کالز کرتے ہیں، اس سے بھی میں کہتا ہوں کہ تھوڑی سی احتیاط کریں۔ بہت ساری کالز ہوتی ہیں، بندہ اٹینڈ نہیں کر سکتا اور سب کو جواب نہیں دے سکتا۔ اگر کوئی مسئلہ ہو تو واٹس ایپ پر وائس میسج کر دیا کریں، جیسے ہی فارغ ہوتے ہیں، باری آتی ہے، کبھی ایک دن بھی لگ جاتا ہے تو سب کو جواب دیتے ہیں، رپلائی کر دیتے ہیں۔ اور ہمارے ہر عمل کی تمام مسلمانوں کو عام اجازت ہوتی ہے، اس کے لیے خاص اجازت کی ضرورت نہیں۔ اگر کوئی خاص عمل کرنا ہو، چلہ کرنا ہو، تو آپ خاص اجازت لے سکتے ہیں۔ تو آپ دوسرا یہ ہے کہ ہمارے جو ویڈیو کلپ کو مکمل دیکھا کریں۔ بہت ساری ایسی باتیں ہیں جو آخر تک آپ کو بتانی ہوتی ہیں، اور آخر تک آپ سنتے ہیں تو آپ کو اس بات کی سمجھ آتی ہے۔ بعض لوگ پوری بات پوری ویڈیو میں نہیں دیکھتے اور تھوڑا سا دیکھ لیتے ہیں، پھر بعد میں ہمیں کمنٹ کر کے بار بار ڈسٹرب کرتے ہیں کہ یہ کس طرح کرنا ہے، یہ کیا کرنا ہے، یہ کیا کرنا ہے۔ میری گزارش ہے کہ آپ پوری بات کو سنا کریں، پوری ویڈیو کو دیکھا کریں، آپ کو تمام آپ کے سوالوں کا جواب اسی میں ملے گا۔ اس عمل کی پوری ترتیب ہوتی ہے، پورا اس کا طریقہ ہوتا ہے، پورے اس کے فوائد ہوتے ہیں، اور پورا اس کا جو آگے ترکیب کے مطابق عمل ہوتا ہے وہ اس میں بتایا جاتا ہے۔ اس لیے آپ سے گزارش ہے کہ اس کو مکمل دیکھا کریں اور غور سے سنا کریں، پھر آپ کو اس عمل کی سمجھ آئے گی۔ تو اللہ رب العزت آپ سب کو خیر و برکت عطا فرمائے اور عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور تمام اعمال کو جتنے بھی ہم اجازت دیتے ہیں ہماری طرف سے سب کو اجازت ہے۔ اور آپ کو آج میں ایک خاص بات بتاتا ہوں کہ کسی بھی صاحب نسبت سے اجازت لینے کے بعد آپ کسی سے کسی عمل کی اجازت لیتے ہیں، تو جب آپ اس عمل کی پڑھائی کرتے ہیں، اس عمل کو روزانہ پڑھائی کریں، چاہے وہ چلہ ہو، چاہے چلے کے بغیر کوئی عمل روزانہ کھلا پڑھنا ہو، اس کو پڑھائی کر کے آپ جس طرح دوسروں کا ثواب بھیجتے ہیں، حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو ثواب اس کا بھیجیں، اسی طرح اس صاحب نسبت اور صاحب مجاز جو ہے جس سے آپ اجازت لے رہے ہیں، اس کو اس کا ثواب ہدیہ کریں پڑھائی کا روزانہ۔ اس سے آپ کو بہت زیادہ اس کی تاثیر اور برکات ملیں گی، اور اس کے عمل کے ساتھ آپ کا عمل اٹیچ ہوگا۔ جب عمل کے ساتھ عمل اٹیچ ہوگا تو اس عمل کی پاور اور تاثیر اور زیادہ بڑھ جائے گی۔ پھر اس عامل کی اور اس اجازت دینے والے کی جو پڑھائی اور عمل ہوگا اس کا فیض بھی آپ کو ڈائریکٹ ملے گا۔ اس سے پاور اور قوت اور تاثیر اور زیادہ بڑھ جائے گی۔ ایک تو پڑھیں اخلاص کے ساتھ، ایک پڑھ کے اس کو ہدیہ کریں جس سے آپ عمل کی اجازت لیتے ہیں، اس کو اس کا ثواب روزانہ بھیجیں، اور اس سے پھر آپ اس عمل کے ساتھ اٹیچ ہوں گے، آپ کے عمل کی تاثیر اور قوت اور زیادہ ہو جائے گی۔ اس بات کو ایک بار سمجھ لیجئے اور اس پہ عمل کیجئے۔ اللہ تعالیٰ سب کو خیر و برکت عطا فرمائے، تمام مسلمانوں کی روحانی جسمانی بیماریوں کو اللہ رب العزت ختم فرما دے، شفاء کاملہ عاجلہ مستمرہ عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔